अस्सलाम वालेकुम। क्यों उदास बैठे हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, आग का दरिया है और डूब के जाना है। आपका दिल किसी पे आ जाना, किसी से मोहब्बत हो जाना, किसी से प्यार हो जाना, ये एक कुदरती और फितरती अमल है। कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को तो बादल समझता है। तू मुझसे दूर कैसी है, मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है। इंसान पे अफसोस साद अफसोस कि जो किसी से मोहब्बत करता है और उसे हासिल ना कर सके, जो किसी को चाहता है लेकिन उसको पा ना सके, जो किसी पे मरता है लेकिन उसको हासिल ना कर सके, जो किसी से मोहब्बत करता है लेकिन जुनून की हद तक नहीं करता, जो सिर्फ बातों तक तो मर सकता है लेकिन उसके लिए अपने आप को उस काबिल नहीं बना सकता कि वो मोहब्बत खुद चल के उसके सामने पेश कर दी जाए और इंसान खुद कहे कि नहीं, मोहब्बत हासिल करना आसान काम नहीं है। उस इंसान को, उस मर्द को, उस नौजवान को, उस लड़के को और उस आशिक को आशिक कहना भी इस नाम की तौहीन होगी जो अपनी मोहब्बत हासिल ना कर सके। और मोहब्बत के अंदर हार जाना, फिर डिप्रेशन में चले जाना, परेशान हो जाना, नशा शुरू कर देना, सिगरेटें और बाकी मंशियात का आदी हो जाना, ये कौन सी मर्दानगी है। अगर तुम मर्द हो और तुम चाहते हो कि तुम्हें मोहब्बत मिले तो फिर दुनिया को कायल करना सीखो। अर्तुगरुल गाजी वो मोहब्बत करता है हलीमा से, जिसको वो पहले तो जानता नहीं है कि वो कौन है, उसका क्या बैकग्राउंड है, उसको किसी चीज़ का नहीं पता। उसको उससे उल्फत हो जाती है, उससे मोहब्बत हो जाती है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे माशरे के अंदर इस मौजू के ऊपर बात करना तो हीन है। हमारा जो नौजवान है वो अव्वल तो अपने मजहबी हों या वो हमारे वैसे रहनुमा हों, उनसे ना कुछ पूछ सकता है ना बता सकता है, ना उससे मुकम्मल रहनुमाई ले सकता है। वो घर के अंदर भी बात नहीं कर सकता, अपने माँ बाप से भी नहीं कर सकता। अब वो जब ये बात नहीं करता तो फिर वो अपने दिल के अंदर लगी हुई आग, जो एक तरफा भी हो सकती है और दो तरफा भी हो सकती है, उसको फिर अपने दोस्तों के अंदर या चंद ना तजर्बाकार लोगों के साथ वो डिस्कस करता है। ठीक है, फिर कुछ शैतानी लोग भी उसके पास होते हैं, फिर वो उसको कुछ ऐसे मशवरे देते हैं जिसकी बुनियादों पे जो उसका एक पकीज़ा अमल था मोहब्बत करना, एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का जज्बा है ये इश्क और प्यार, फिर उसको वो गलत रास्ते के अंदर इख्तियार करने की कोशिश करता है और फिर क्या होती है कि बदनामी का सबब बन जाता है वो बंदा। तो पहली बात यह है कि मोहब्बत करना कतई गलत नहीं है, किसी को पसंद करना बिल्कुल गलत नहीं है, किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाना फितरती अमल है। लेकिन आप उसके बाद उस बुनियाद पे उसको किस तरह ले कर चलते हैं, ये ज़रूरी बात है। ठीक है जी, तो फिर हम चलते हैं जी अर्तुगरुल गाजी की तरफ। अर्तुगरुल गाजी ने क्या किया कि जब उसको मोहब्बत हुई हलीमा सुल्तान से, तो फिर वो उसके लिए उसने कोई ऐसा फ़ैसला नहीं किया जो उसके लिए शर्मसारी का बाइस हो, जो उसके लिए उसके कबीले के लिए और उसके ख़ानदान के लिए, उसके बाप सुलेमान शाह के लिए या उसकी अपनी इज़्ज़त के लिए, अपने मुकाम के लिए और अपने रुतबे के लिए ऐसी कोई चीज़ उसने नहीं की जो उसके लिए बाइस शर्मिंदगी हो और बाइस इंसल्ट हो। उसने कोई ऐसा काम नहीं किया, उसने मुकम्मल दलीलों के ऊपर अपना काम सरअंजाम दिया। फिर जब देखा कि मेरे मद्दे मुकाबल क्या हैं, फिर उसने मुकम्मल तौर पर उन साजिशों का तोड़ किया, अपने मद्दे मुकाबल और मुखालफिन को देखा और देखा कि उनके लवाजमात क्या हैं, इनके तकाज़े क्या हैं और किस तरह मैं अपनों को कायल कर सकता हूँ। फिर इसको वक्त तो लगा, टाइम लगा, उसके लिए मुश्किलात भी आईं, मुसीबतें भी आईं, लेकिन बिलाखिर उसने अपनी मोहब्बत और अपना इश्क हासिल कर लिया। क्यों? क्योंकि वो मर्द था। और आज हम क्या करते हैं, हम एक तो चंद लम्हाती बातों को, कुछ गुजरे हुए पलों को हम मोहब्बत का नाम दे देते हैं और हमें पता नहीं होता कि ये मोहब्बत नहीं है, ये कोई और चीज़ का नाम है। तो फिर क्या होता है कि हमें अव्वल तो उसके लिए उस हद तक जाने की ज़रूरत ही पेश नहीं आती जहाँ पे मोहब्बत मिला करती है। वो कहते हैं ना, क्यों उदास बैठे हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। जब आपने मोहब्बत नहीं ली फिर आप डिप्रेशन में भी चले गए, परेशान भी हो गए, बीमार भी हो गए, दुख भी लग गया, चेहरा भी उतर आया, परेशानी भी हो गई, ये हमें नहीं मिला, ये हमें नहीं मिला। इसका मतलब ये है कि आप इस काबिल ही नहीं थे कि आपको वो मोहब्बत दी जाती, आपका ये लेवल ही नहीं था कि आपको वो मोहब्बत दी जाती। अगर आपने वो मोहब्बत हासिल करनी है तो उसके लिए आपको एक लेवल पे जाना पड़ेगा। उसका तरीकाकार मैं अभी आपको आगे चल के बताता हूँ कि हमें अब करना क्या चाहिए।
اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ عشق کا وہ شعر پڑھا ہے آپ نے غالب کا، میرا خیال غالباً شعر ہے کہ یہ عشق نہیں آسان بس اتنا سمجھ لیجئے آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ جب کسی سے محبت کریں نا، وہ لڑکی بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ آپ کی اپنی زندگی بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کا اپنا مقصد حیات بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کی جاب بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کا گھر بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی چیز ہے، وہ آپ کا دوست بھی ہو سکتا ہے۔ جب آپ کسی سے محبت کریں تو سب سے پہلے یہ بات یاد رکھیں کہ محبت قربانی مانگتی ہے، آپ کو بہت کچھ قربان کرنا پڑتا ہے۔ آپ کو اپنی خواہشات، آپ کو اپنی چاہ، آپ بے شک اللہ سے محبت کریں یا اس کے رسول سے محبت کریں یا دنیاوی چیزوں سے محبت کریں یا عورت سے محبت کریں یا ایک اپنے بچے سے، اولاد سے محبت کریں، الغرض آپ محبت کریں اور جس مرضی انسان سے کریں، جس مرضی ہستی سے کریں، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے سب سے پہلے قربان کرنا ہے اپنی خواہشات کو، اپنے فیصلوں کو، اپنی بات کو، اپنی ذات کو اور اپنی کہی ہوئی ہر اس چیز کو جو آپ کی محبت کے مد مقابل آتی ہے، آپ کو اس کو چھوڑنا ہے اور اس کو رد کر دینا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اب آپ نے محبت کر لی ہے۔ اور دوسری پھر اس کے رد عمل میں جو مشکلات ہیں، جو مصائب آئیں، اس کو آپ نے ایک لیول تک برداشت بھی کرنا ہے، تب محبت آپ کے قدموں میں آ جاتی ہے۔ ہم پڑھتے ہیں 10 دنوں میں محبت آپ کے قدموں میں، یہ تعویذ کروا لو، یہ درود کروا لو، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو پہلی سوال یہ کہ محبت کرنا ایک فطرتی عمل ہے، ایک بات ہوگی ہماری۔ دوسری بات یہ ہے کہ محبت ہونا کوئی بری بات نہیں ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ محبت کو ڈسکس کرنا برا سمجھا جاتا ہے اور نہ ہی اس کے مطابق بچوں کو گائیڈ لائن ملتی ہے اور نہ ہی دی جاتی ہے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ جب محبت کر بیٹھو تو اب ڈٹ جاؤ۔ وہ میرا خیال ہے ظفر اقبال صاحب کا شعر ہے کہ جھوٹ بولا ہے تو اس پہ قائم بھی رہو ظفر۔ انسان کو صاحب کردار ہونا چاہیے، کچھ غلطی ہو جائے تو اس کے لیے معذرت ہے، لیکن تم نے جھوٹ بولا ہے تو اس پہ بھی قائم رہو ظفر۔ انسان کو صاحب کردار ہونا چاہیے، یعنی کہ تم جھوٹ کے اوپر قائم نہیں رہ سکتے، اس کے بعد تم اپنی محبت کے اوپر کیا قائم رہ سکتے ہو؟ تم سچ حق کے اوپر کیا ڈٹ سکتے ہو اگر تم سے تمہاری محبت چھین لی دنیا والوں نے اور پھر رونا پیٹنا جائے کی ہو گیا ساڑھے نال؟ تم اس قابل نہیں تھے کہ آپ کو وہ لیول پہ جا کے آپ کو تسلیم کر لیا جاتا۔ تو چوتھی بات یہ کہ آپ نے قائم رہنا ہے محبت کرنے کے بعد۔ یہ چار چیزیں جب آپ نے پوری کر لی، ٹھیک ہے جی، آپ کو پتہ چل گیا کہ محبت ٹھیک ہے، فطرتی ہے، قدرتی ہے، دنیا والے میرے مد مقابل ہوں گے، مخالفین ہیں، اور اب مجھے اس پہ ڈٹ جانا ہے۔ اور پانچویں خاص چیز یہ ہے کہ اب یہ حاصل کیسے ہو؟ اپنے دشمنان کو، اپنے مخالفین کو اور انکار کرنے والوں کو اب اپنے ساتھ کس طرح ملایا جائے یا اس جنگ کو جیتا کس طرح جائے؟ تو کیا کیا کہ ارطغرل غازی ایک ایسا نام تھا، اتنا بہادر تھا، سمجھدار تھا، عاقل تھا، سپہ سالار تھا کہ اس کی شہرت کے چرچے ہر سو پھیل گئے۔ خواہش ہونے لگی وہ بادشاہوں کے درباروں میں بھی اس کے چرچے اور باتیں ہونا شروع ہو گئی۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے ایک لیول حاصل کر لیا تھا۔ لیکن آج کا جو نوجوان ہے، اب خاص بات جس کی بنیاد پہ آپ اپنی محبت کو حاصل کر سکتے ہیں وہ یہ ہے اپنے آپ کو بہتر کرنا۔ کس معاملے میں؟ آپ کا فیصلہ بہتر ہو، آپ کے سوچنے کا انداز بہتر ہو، آپ کے خاندان میں آپ کا معیار ہو، آپ کے علاقے کے اندر آپ کو کچھ سمجھا جا رہا ہو، آپ کے نظریات بہتر ہوں، آپ کا فائنینشلی جو بیک گراؤنڈ ہے، آپ کا جو فائنینشلی بیک گراؤنڈ ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے، آپ کی ایجوکیشن بہتر ہونی چاہیے، آپ کی تعلیم بھی بہتر ہونی چاہیے۔ تعلیم سے مراد ڈگری نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد آپ کی اچھی جاب بھی ہونی چاہیے، اچھا کاروبار بھی ہونا چاہیے، اچھا فلسفہ بھی ہونا چاہیے، اچھے دوست بھی ہونے چاہیے، اچھا معیار بھی ہونا چاہیے اور محنت کرنے کی آپ کو عادت بھی ہونی چاہیے تاکہ لوگ آپ کی شخصیت سے متاثر ہو جائیں۔ سمجھ لگی آپ کو؟ یہ کام کرنا پڑے گا اور اسے کہتے ہیں محنت کرنا اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے۔ اب اگر آپ یہ سارے لوازمات پورے کرتے ہیں، یعنی کہ اپنے آپ کو ایک مقام پہ لے کے چلے جاتے ہیں، پھر آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، کس کی جرت ہے کہ ہمیں انکار کرے؟ کس کی جرت ہے کہ وہ ہمیں روک سکے؟ کس کی ہمت ہے کہ وہ ہمیں رد کر دے؟ کس کی جرت ہے کہ جو ہمارے اوپر جو ہمیں نظر انداز کر دے؟ کس کی جرت ہو سکتی ہے؟ کسی کی نہیں ہو سکتی۔ ہم سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم محبت صحیح معنی کے اندر کرتے نہیں ہیں۔ دوسری پھر ہم اس کو اس حد تک لے کے نہیں جاتے۔ تیسرا ہم اس کے لیے گل اور مر نہیں سکتے۔
हम जुनूनी नहीं होते। चौथा, हम उसके ऊपर पहरा और डटते नहीं हैं। पांचवा, हम उसको हासिल करने के लिए लवाजमात पूरे नहीं करते, हम मेहनत नहीं करते। और छठा, हम मोहब्बत ही गलत जगह पे करते हैं, जो मेरा ख़ास मुद्दा है, जिसके लिए ये सारी बात की है हमने। तेरी हर बात मोहब्बत में गवारा करके, दिल के बाजार में बैठे हैं खसारा करके। आते जाते हैं कई रंग मेरे चेहरे पे, लोग लेते हैं मज़ा जिक्र तुम्हारा करके। जन से मोहब्बत, ज़र से मोहब्बत, ज़मीन से मोहब्बत, दौलत से मोहब्बत, ये तो आपके कदमों में रख दी जाएगी अगर आपने उसके साथ मोहब्बत डाल ली जिसके पास ये सारा कुछ है। तो लिहाजा अपनी मोहब्बत के ऊपर डट जाने का फ़लसफ़ा और उसको हासिल करने की कोशिश करें। और ये मुकम्मल जो हम काम है, ये अर्तुगरुल गाज़ी से सीख सकते हैं कि उसने किस तरह रब के लिए, अपने दीन के लिए, अपनी शरीयत के नफाज के लिए मेहनत की, लेकिन उसने मोहब्बत भी की और मोहब्बत उसने हासिल भी की और सारे कबीले के साथ मद्दे मुकाबिल होकर उसने ये बात की, लेकिन वो जीत गया। ठीक हो गया ना जी? क्यों? क्योंकि उसको पता था कि असूलों के ऊपर मोहब्बत की जाती है, ऐवी आशिकी मशूक़ी नहीं की जाती। और उसके लिए फिर उसके तमाम मामलात लवाज़मात पूरे किए जाते हैं। फिर हो नहीं सकता कि आपका मोहब्बत ना मिले। तो अब ये वीडियो हमारी ख़त्म हुई तो हमने ये सीखा, एक तो मोहब्बत करनी है और पहले मालूम कर लेना है कि वो मोहब्बत आपकी सच्ची भी है, कोई वक्ती तकाज़े तो नहीं। बाद में आप किसी के हुस्न पे मर गए, किसी की दौलत पे मर गए, किसी की गाड़ी पे मर गए, किसी के लहजे पे मर गए, ये मामला तो नहीं है। और अगर आपको पता चल जाए कि आपकी मोहब्बत सच्ची है, फिर सच्चे रब के सच्चे तरीके के ऊपर जाके अपनी मोहब्बत को हासिल करें। हो नहीं सकता कि ये दुनिया आपके सामने उसको पेश ना कर दे, उससे पहले आपको खुद पेश होना है अपने रब की बारगाह में। फिर वो मोहब्बत किसी भी चीज़ की होगी, आपको नवाज दी जाएगी।